अस्सलाम वालेकुम। फतवा फैज़ुर रसूल का मुताला करते हुए ये चीज़ मुझे नज़र आई तो सोचे मैं आपसे भी शेयर करता चलूँ। एक शख्स ने अल्लामा जलालुद्दीन अहमद अमजदी अलैहि रहमा से सवाल किया। फतवा फैज़ुर रसूल जिल्द नंबर 2 534 और 535 534 535 ये आप वहाँ पर देख सकते हैं। एक शख्स ने क्वेश्चन किया कि एक शख्स बिला सनद आलिम दीन कहलाता है, कुर्ब जवार बल्कि दूर दराज इलाकों में घूम घूम कर तकरीरें भी करता है और कुछ हद तक लोगों पर उसका अच्छा असर भी पड़ता है। तो वह शख्स वो साइल सवाल करता है कि ऐसा बग़ैर सनद याफ्ता आलिम दीन तकरीर कर सकता है या नहीं, जायज़ है या नाजायज़ है, और जायज़ है तो क्यों और नाजायज़ है तो क्यों। आप जानते हैं अल्लामा जलालुद्दीन अहमद अमजदी अलैहि रहमत ने कितना खूबसूरत जवाब इनायत फरमाया है, आपकी तबीयत खुश हो जाएगी। आप फरमाते हैं कि अगर मुस्तनद आलिम ना हो मगर दीनी मालूमात और अहकाम शरिया की वाकिफियत रखता हो तो ऐसा शख्स तकरीर कर सकता है। आप आगे फरमाते हैं कि अगर कोई बराए नाम यानी नाम का आलिम दीन हो मगर दीनी मालूमात और अहकाम शरिया की मालूमात ना रखता हो यानी इससे वाकिफियत ना हो तो ऐसा शख्स वाज नहीं कर सकता है, उसके लिए तकरीर करना नाजायज़ है। अब आपने अल्लामा जलालुद्दीन अहमद अमजदी अलैहि रहमा का फतवा अपने समात फरमा लिया है, तब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि दुनिया भर के अंदर मुबल्लिगीन के ऊपर एतराज़ात किए जाते हैं। अब वो जो मुबल्लिगीन है, जो बयान करते हैं, जो इमामत करते हैं, मकतब में बैठ के छोटे बच्चों को दर्स तालीम की खिदमत अंजाम देते हैं, तो वो मुबल्लिगीन किसी न किसी के तालीम और तरबियत याफ्ता होते हैं। ऐसा नहीं कि वो बस घर से उठ के चले आते हैं और इमामत के मुसल्ले पे खड़े हो जाते हैं या मकतब के अंदर बैठ जाते हैं या वो गद्दी नशीन हो जाते हैं या कुर्सी खिताबत के ऊपर जलवागर हो जाते हैं। तो ऐसा नहीं होता है मेरे भाई, मुबल्लिगीन के ऊपर भी उलमा इकराम का वॉच होता है। और वो मुबल्लिगीन अगर किसी तहरीक से जुड़े हुए रहते हैं तो उनके जो लीडर्स है उनके अंदर भी इतनी क्वालिटीज़ होती है कि वो जानते हैं कि कौन सा मुबल्लिग तकरीर करने के लायक है या नहीं है, कौन सा ऐसा मुबल्लिग है जो नमाज पढ़ा सकता है, कौन सा ऐसा मुबल्लिग है जो दरस व तदरीस की खिदमत अंजाम दे सकता है, उन्हें सब मालूम होता है। उसके बाद ही ये लोग अलाउड करते हैं, वैसे अलाउड नहीं करते हैं। अलबत्ता यहाँ पर हम ये कहना चाहेंगे कि दौरान खिताब अगर किसी मुबल्लिग से कोई शरई गलती हो गई हो या हो जाती हो तो उलमा इकराम का काम ये है कि उनसे वो रुजू करे, उन्हें वो समझाने की कोशिश करे। अगर वो नहीं मानते तो उनके जो ग्रुप लीडर्स है आप उनसे कांटेक्ट करने की कोशिश करें। आप उन्हें बताएं कि फला फला मुबल्लिग ने इस तरीके की हरकत की है, उनके ऊपर शरई गिरफ्त बनती है, तो यकीनन वो उस चीज़ का नोटिस लेंगे और उसके अंदर वो इस्लाह करने की कोशिश करेंगे। लेकिन ऐसा होता नहीं है। बाज़ लोग बोझो जलन के हिसाब से अलग स्टेज सजाते हैं और मुखालिफत करते रहते हैं। अब यहाँ पे जो मेन बात है हम बताना चाहेंगे, तो दुनिया के अंदर मखसूस किस्म के जो मुबल्लिगीन हैं, आप फतावा रज़विया का डर दिखा के फतावा रज़विया शरीफ के नाम पे गुंडागर्दी करके आप ये दिखाते हैं कि गैर आलिम को तकरीर करना हराम है। तो इससे पहले भी हमने इस फतवे के बारे में जिक्र किया था। खैर, बताना ये मकसद है कि दुनिया के अंदर चंद मखसूस जो मुबल्लिगीन है उन्हीं का तकरीर करना हराम है, बाकी किसी का नहीं है। बहुत सारे बेशुमार खानकाहें ऐसी है जिनके अंदर जो साहबजादगान मौजूद है, जो गद्दी नशीन है, वो तो ना आलिम होते हैं, ना हाफिज होते हैं, ना मुबल्लिग होते हैं, ना किसी की तालीम और तरबियत याफ्ता होते हैं। उनके खिलाफ आप कुछ नहीं कहते हैं। बहुत सारे ऐसे साहबजादगान हैं जो वली बनकर घूमते हैं, उलमा से आला उनका दर्जा आपने बना दिया है, उनके हाथ चूमते, उनके पैर चूमते। अभी अभी चंद दिन पहले मैंने एक शॉर्ट क्लिप देखा, शॉर्ट क्लिप के अंदर बहुत सारे उलमा इकराम स्टेज के ऊपर मौजूद है और एक साहबजादगान तशरीफ़ लाते हैं, यानी किसी खानका के अंदर वो पैदा हुए थे, बड़े बाप की वो औलाद है, वो ना हाफिज़ है, ना वो आलिम है, ना वो मुबल्लिग है, ना हकाम शरिया को वो जानते। तमाम उलमा इकराम उनके लिए खड़े हो जाते हैं और बाद अब हाथ बांध कर ताज़ीम करते हैं और उनके हाथ चूमते हैं। और एक को तो देखा मैंने कि आपके घुटने को हाथ लगा रहे हैं और आगे चल के वो जिस जगह पर आपने कदम रखा था उस जगह को वो ऐसा हाथ लगाता है और उसको चूमता है। शर्म नहीं आती आपको इस तरीके की हरकत करते हुए? अब ये तो मुबल्लिग भी नहीं है ना। अच्छा, इनके साथ में आप इतनी ताजीम का मामला क्यों रख रहे हैं? इसलिए कि आपके नजराने का सबब बन रहे, इसलिए कि ये बड़ी पार्टी है, इसलिए कि ये दौलतमंद है, इसलिए कि आपकी तायद कर रहे हैं, बस इतना ही मसला है, बाकी कोई दूसरा मसला नहीं है। लेकिन जो मुबल्लिगीन अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीन की इशाअत कर रहे हैं, जो लोगों को दीन और सुन्नियत बता रहे हैं, लोगों को बदअकीदा होने से बचा रहे हैं, उनके अकीदे और उनके ईमान की हिफाजत करने पे लगे हुए, डगर डगर, गली गली, नगर नगर, शहर शहर, देहात देहात दीन और सुन्नियत की वो तबलीग कर रहे हैं, तो आपके पेट में दर्द होना शुरू हो गया। उसकी वजह ये भी हो सकती है कि आपके दिल के अंदर जलन और हसद का मादा पैदा हो गया, इसलिए कि आपकी तकरीरें बंद हो गई, आपके नजराने बंद हो गए होंगे। इसलिए आपने ऐसे मुबल्लिगीन का पीछा उठा के रखा है कि इनके मुबल्लिगीन का बाइकआउट किया जाए, इनको कमजोर किया जाए। तो याद रखें, इस तरीके की हरकत करने से आपकी बेइज्जती हो सकती है। जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला उरूज देना चाहता है उन्हें अल्लाह तबारक व तआला उरूज देता है।
اور آپ کے مقدر کے اندر ذلت اور رسوائی لکھی جا چکی ہے تو اس کا کوئی علاج نہیں ہے، اس لیے کہ اللہ ارشاد فرماتا ہے وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ، اللہ تبارک و تعالیٰ جسے چاہے عزت دے، جسے چاہے ذلت دے۔ آپ کا اگر کسی سے علمی اختلاف ہو جائے تو علمی اختلاف کے اوپر بات کرے، نہ کہ ذاتیات کے اوپر بات کرے۔ ارے آپ کو تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عقل دی ہے، شعور دیا ہے، اللہ تعالیٰ نے اگر آپ کو علم دیا ہے تو اسے مبلغین کا آپ کو سپورٹ کرنا چاہیے۔ اب ہم بھی مولوی فیلڈ سے بلونگ کرتے ہیں، لیکن جب ہم مبلغین کو دیکھتے ہیں تو ہمارے دل سے تو دعائیں نکلتی ہے کہ مولا تبارک و تعالیٰ یہ تیرے دین کی اشاعت کر رہے ہیں، ان کے قدموں کے اندر تو استقامت عطا فرما، ان کے جذبے کو تو سلامت رکھ۔ اور آپ کا یہ معاملہ ہے کہ آپ ان سے جلن حسد کی بنیاد کے اوپر ان کا رد کرتے ہیں۔ اچھا، آپ کے رد کرنے سے فائدہ کیا ہوتا ہے؟ کوئی فائدہ نہیں ہوتا ہے۔ آپ رد کرتے ہیں، آپ کے رد کرنے کی وجہ سے اس کا جو ریئیکشن آتا ہے، پہلے جتنے جلسے ہوتے تھے، پہلے جتنی تقریریں ہوا کرتی تھی، اب اس سے زیادہ تقریریں ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ تو ذلت اور رسوائی کا مقدر اپنے آپ کو نہ بنائے۔ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر اپنے دل و دماغ کو پاکیزہ رکھنے کی کوشش کریں اور صحیح فیصلہ لے، کسی کے بہکاوے میں نہ آئے، آپ کے علم کا صحیح آپ استعمال کریں۔ البتہ میں یہاں پہ ضرور یہ کہنا چاہے گی کہ کوئی مبلغ کے اندر کسی قسم کی آپ کو خرابی نظر آتی ہے، کوئی ایسا جملہ تقریر کے اندر آپ کو نظر آتا ہے کہ یہ شرعی گرفت ہے، اس کے اوپر شرعی گرفت بن سکتی ہے، تو آپ ان کی اصلاح کرنے کی کوشش کریں، لیکن اصلاح بھی مہذب اور تہذیب و تمدن کے دائرے کے اندر کرے، گالی گلوچ سے نہ کرے، ادر اسٹیج سجا کر نہ کرے، ان سے ڈائریکٹلی رجوع کرے، ان سے ڈائریکٹلی کانٹیکٹ کرے۔ اگر وہ نہیں مانتے تو ان کے گروپ لیڈر سے آپ کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کریں۔ اس بات کا آپ خیال رکھیں۔ اس ویڈیو کے اندر ایک چیز کی طرف ہم آپ کی توجہ کو اور مرکوز کروانا چاہیں گے کہ بہت ساری خانقاہوں کے اندر جو صاحبزادگان ہوتے ہیں وہ کچھ نہیں ہوتے ہیں، لیکن اسٹیج کے اوپر انہیں ایک بڑی کرسی ملتی ہے، اس کے اوپر وہ بیٹھے رہتے ہیں اور بدلے میں بہت بڑے بڑے علماء اکرام آتے ہیں، ان کے سائیڈوں میں بیٹھے ہوئے رہتے ہیں، کچھ ادھر بیٹھے ہوئے رہتے ہیں، کچھ بازو میں، کچھ پیچھے بیٹھے ہوئے رہتے ہیں، کہ ان کے ہاتھ چوم کے، ان کے کپڑے چوم کے، ان کے پیر چوم۔ بھائی اللہ نے آپ کو العلماء ورثۃ الانبیاء کا تاج عطا فرمایا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو وارث انبیاء ہونے کا شرف عطا فرمایا ہے۔ وہ جو خانقاہ کے صاحبزادگان ہیں ان کی ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ وہ علماء اکرام کے ہاتھ پیر چومے، وہ علماء اکرام کی خدمت کرے، وہ علماء اکرام کو اوپر بٹھائے۔ تو یہ ہوتا ہے کہ وہ بزرگ کی اولاد ہونے کی وجہ سے اوپر بیٹھے اور انبیاء کا جو وارث ہے وہ نیچے بیٹھے۔ یہ کہاں کا قاعدہ ہے؟ ایسا کوئی قاعدہ ہم نے نہیں پڑھا ہے، نہ ایسا کوئی قاعدہ ہم نے سنا ہے۔ البتہ یہاں پہ ہم ضرور یہ کہنا چاہیں گے کہ جو مبلغین چند دن کے لیے قافلے میں چلے جاتے ہیں، چند مہینوں کے لیے کسی تربیتی سینٹر کے اندر چلے جاتے ہیں، چند خارجی کتابوں کا مطالعہ وہ کر لیتے ہیں، دو چار سنتوں کے اوپر عمل کرنے لگ جاتے ہیں، تو پھر وہ مسجد کے اندر جو امام صاحبان ہوتے ہیں، جو درسگاہی لوگ ہوتے ہیں، مالتو پھالتو لوگوں کی بات نہیں کر رہے ہیں، جو درسگاہی لوگ ہوتے ہیں، جو کمپلیٹ حافظ ہوتے ہیں، عالم ہوتے ہیں، مفتیان کرام ہوتے ہیں، ان کے اوپر وہ ایکشن لینا شروع کر دیتے ہیں۔ تو اس بات کا آپ خیال رکھیں، جو علماء کرام ہیں، جو ائمہ مساجدین ہیں، وہ آپ کے سپہ سالار ہیں، اور آپ مبلغ جو ہے وہ آپ ان کے لشکر ہیں، یعنی آپ ان کے خادم ہیں، وہ سردار ہیں، وہ آپ کو حکم کریں گے، کمانڈ دیں گے۔ آپ کو علماء کرام کے گائیڈ لائن پہ چلنا ہے، ان کے حکم کے تابع داری کرتے ہوئے آپ کو نشر و اشاعت دین کی کرنی ہے، لوگوں کو آپ کو سکھانا ہے۔ تو جو علماء کرام ہیں ان کی گائیڈ لائن میں مبلغین کو چلنا ہے، نہ کہ مبلغین کسی قسم کی کوئی اصلاح کا حق رکھتے ہیں میں مساجدین کی اور علماء کرام کی۔ مبلغین کا یہ کام ہے کہ علماء کرام جس طریقے کا آپ کو حکم عنایت فرمائے، ان کے حکم کی تابع داری کرے اور انہی کے گائیڈ لائن میں آپ لوگوں کی اصلاح کرنے کی کوشش کرے۔ اس بات کا آپ خیال رکھیں۔ تو اس کے اندر علماء کرام سے بھی ہم گزارش کرنا چاہتے ہیں، ان مقررین سے بھی ہم گزارش کرنا چاہتے ہیں جو جلن حسد کا مادہ اپنے دل کے اندر لیے گھومتے رہتے ہیں اور مبلغین کا خواہ مخواہ رد کرتے ہوئے رہتے ہیں، حالانکہ اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا ہے، آپ ہی کا اس سے نقصان ہوتا ہے۔ تو اپنے دل کو ذرا سا بڑا کرے، سپورٹ کرے، اور دین و سنیت کا جس طریقے سے دنیا بھر کے اندر جنازہ نکلا ہوا ہے اور جنازہ آپ نہ نکالیں۔ آئیے ہم سب مل کر اہل سنت و جماعت کا کام کرتے ہیں اور جس طریقے سے ہو سکتا ہے اس طریقے سے اہل سنت کو فروغ دینے کی ہم کوشش کرتے ہیں۔ آج کے اس ویڈیو کے اندر اتنا ہی۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آج کا یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آیا ہوگا، تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور ہمارے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر۔ السلام علیکم۔